मॉर्निंग एवरीवन, मैं हूं फ़खर यूसुफजई और आप देख रहे हैं डिबेट विद फ़खर। आज की डिबेट में बात करेंगे अफ़गानिस्तान की तरफ से होने वाले हमलों की, जो उनकी तरफ से टीटीपी कर रही है उनके इलाकों से, और पाकिस्तानी फोर्सेस को निशाना बना रहे हैं। एक तरफ पाकिस्तान में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हमें पिछले तकरीबन 1-2 महीनों से नज़र आ रही है। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ऊपर अपोजिशन वर्सेस हुकूमत एक दूसरे के आमने सामने खड़ी है, तो दूसरी तरफ हमारी फोर्सेस जो है वो नबर्द आजमा है टीटीपी और इस जैसे बहुत सारे और जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके खिलाफ जंग लड़ रही है। लेकिन जब से तालिबान ने टेक ओवर किया उस टाइम तो अमन था, काफी हालात बेहतर थे, बल्कि उससे पहले भी काफी बेहतरी आई थी और ये ख्याल किया जा रहा था कि इस हालात में मजीद बेहतरी आएगी। लेकिन क्या हुआ कि एकदम से दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, लास्ट 4 मंथ से तसलसल के साथ हमारे फोर्सेस के ऊपर अटैक्स हो रही हैं। इसके साथ साथ जो फेंसिंग हुई थी उसको उखाड़ के फेंक दिया गया बहुत सारी जगहों से, और जो नई फेंसिंग है वो रुकी हुई है। क्या वजूहात है? इसके साथ बलूचिस्तान के हालात को अगर हम बात करें तो वहां पे भी एक सीरीज ऑफ अटैक्स जो है वो हो रही हैं। वजूहात क्या हैं? इन सारी चीजों पर डिस्कशन के लिए आज मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर डिफेंस एनालिस्ट ब्रिगेडियर रिटायर्ड इसाक अहमद साहब। थैंक यू वेरी मच ब्रिगेडियर साहब फॉर ज्वाइनिंग द शो। थैंक यू फखर। ब्रिगेडियर साहब, एक तो ये आपसे पता करूंगा कि क्या हुआ कि एकदम से ऐसे एक स्पीड पकड़ लिया अटैक्स ने, और स्पेशली फोर्सेस को निशाना बाजवड़ में हो, नॉर्थ में हो, कोरम में हो, मुख्तलिफ इलाकों में एक सीरीज ऑफ अटैक्स जो है वो फोर्सेस के खिलाफ चल रही है और अच्छा खासा मैं ये कहूंगा जानी नुकसान उठाना पड़ रहा है। वजूहात क्या है कि इसमें बहुत ज्यादा तेजी आई? थैंक यू फखर। बिल्कुल आपकी बात बजा है। अच्छा खासा कंट्रोल था उस वक्त तक जब तक कि अफगानिस्तान में गनी साहब की हुकूमत थी या अमेरिकन वहाँ पर थे, तो उस वक्त चीज़ें थोड़ी सी बेहतर चल रही थी। हमारे इक्का दो वाक़यात होते थे, इतने ज़्यादा सीरियस नहीं होते थे। लेकिन जब से अफगानिस्तान में नई हुकूमत आई है, तालिबान की हुकूमत आई है, उसके बाद हालात में थोड़ी सी अबतरी आई है, ख़राबी आई है। वाक़यात बढ़ गए हैं दोनों तरफ, बलूचिस्तान में भी और हमारे केपीके में भी, या जो हमारी बॉर्डर बेल्ट या जिसको हम पुराना फाटा एरिया और अभी सेटल में आ गया उसमें। देखिए, सबसे बड़ी वजह जो मुझे नज़र आती है वो एक तो ये है कि अफ़गानिस्तान में 2 अमेरिकन निकल गए हैं, तालिबान की हुकूमत आ गई है, लेकिन वहाँ पर जो टीटीपी के एलिमेंट थे, उन टीटीपी के एलिमेंट को एक किस्म की मैं ये बात कर सकता हूँ कि एक तो तालिबान की सपोर्ट शायद कम हो गई है। शायद इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अभी तक क्लैरिटी उन चीज़ों की जो मेरे पास है उसके हिसाब से तो उन्होंने उनको मना किया हुआ है। शेख साहब ने, बल्कि ये जो इनके बड़े कुछ लीडर्स हैं, कुछ धड़े, एक तो वो सब हम सबको इल्म है टीटीपी के अच्छे खासे धड़े हैं। कुछ धड़ों ने तस्लीम कर लिया है शेख हैबत को अपने अमीर के तौर पर, और जब वो तस्लीम कर लेते हैं तो उसके बाद उनके लिए ये लाजिम हो जाती है कि वो अमीर के हर हुक्म को वो मानेंगे। लेकिन कुछ धड़े ऐसे हैं जिन्होंने उनको तस्लीम नहीं किया है बतौर अमीरुल मोमिनीन। तो वो धड़े या उनके जो छोटे मोटे दूसरे वो इंडिविजुअल जिन्होंने उसको एक्सेप्ट नहीं किया है शेख हैबतुल्लाह को अपना अमीरुल मोमिनीन, वो धड़े अभी भी पाकिस्तान की तरफ काम कर रहे हैं और करते रहेंगे। एक ये। दूसरी बात यह है कि अमेरिकन जब थे तो इन लोगों के पास एक एनिमी था जिसके साथ ये लोग लड़ रहे थे। अफगान हुकूमत की फोर्सेस, अमेरिकन फोर्सेस, उनके खिलाफ तालिबान भी लड़ रहे थे और तालिबान को टीटीपी कुछ हद तक सपोर्ट भी किया करती थी। अभी ये चीज़ें काफ़ी वाज़ेह हो चुकी हैं। तो एक कंबाइंड एनिमी था जो कि इस्तेमाल हो रहा था, और ये वही लोग हैं जिनकी ज़िंदगी सिर्फ एक ही होता है मकसद इनका, लड़ना। इनको और कोई चीज़ आती नहीं है। अफगान तालिबान ने तो अपना ऑब्जेक्टिव अचीव कर लिया। उनका मकसद अफगानिस्तान से अमेरिकन फोर्सेस को या इंटरनेशनल फोर्सेस को निकालना था और अपनी हुकूमत कायम करना था। वो कामयाब हो गए। अब आ जाते हैं टीटीपी की तरफ कि टीटीपी का मकसद हयात क्या है या उनका मकसद इस जंग का क्या है।
جو وہ کہتے ہیں وہ تو شریعت کا نام لیتے ہیں، لیکن شریعت کس قسم کی نہ ان کو علم ہے اور نہ شاید ہمیں علم ہے کہ یہ کون سی قسم کی شریعت مانگتے ہیں. اور اگر شریعت مانگتے ہیں تو شریعت مانگنے کا جو طریقہ کار ہے کیا وہ یہی طریقہ ہے جس کو انہوں نے اپنانا ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جو کہ اکثر میرے ذہن میں آتا ہوتا ہے جی کہ آخر وہ چاہتے کیا ہیں، اور اس چاہنے کے لیے کیا لازمی ہے جنگ کرنا؟ کیا یہ بات چیت کے ذریعے ہو سکتا ہے؟ تو یہ ابھی جو ان کی میں تو اس کو ہمیشہ لاسٹ ڈچ بیٹل بھی کہتا ہوتا ہوں، کیونکہ وہ ڈیسپریشن کی جنگ ہو رہی ہے. آپ کو یاد ہو تو پچھلے جب سے طالبان افغان طالبان نے حکومت سنبھالی ہے، ٹی ٹی پی کے کچھ ٹاپ لیڈرشپ یا سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ یہ افغانستان میں ایلیمنیٹ ہوئی ہے، جی ان کو ٹارگٹ کلنگ کیا گیا ہے. ابھی پچھلے ہفتے بھی ان کا ایک ٹی ٹی پی کا ایک سرکردہ وہ وہاں پر ہلاک ہوا ہے. تو یہ مجھے لگ رہا ہے اس میں کہ یہ کوئی جوائنٹ ایفرٹس اس پہ بھی ہو رہی ہیں. اچھا سر، لیکن ایک چیز اور ہے کہ مطلب یہ بھی سننے میں یہ بات آ رہی ہے، میں بھی آپ کو زیادہ بہتر پتا ہو کہ ٹی ٹی پی کو سپورٹ حاصل ہے. اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہو سکتے کابل کے جو ٹاپ لیڈرشپ ہے طالبان حکومت کی ان کی نہ ہو، لیکن ان کے باقی کچھ لوگ جو بارڈر کے ساتھ نورستان کا علاقہ ہے یا پھر باقی جو ہمارے بارڈر کے ساتھ ایڈجوائنٹ علاقے ان کے، تو شاید وہاں جی کی لوکل لیڈرشپ ان کو سپورٹ کر رہی ہو. لیکن یہ باتیں سننے میں آ رہی ہے کہ ان کو کچھ سپورٹ تو ہے، کیونکہ اگر وہ یہاں سے بھاگتے ہیں تو یقیناً وہاں پہ ان کے ٹھکانے بھی ہوں گے، ان کو سپورٹ ملتی ہوگی، لاجسٹک سپورٹ بھی، یا جس قسم کی بھی ہوگی وہ مل رہی ہوگی. دیکھیں، اینٹی پاکستان ایلیمنٹ ایگزسٹ تو کرتا ہے، اوکے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. افغانستان میں بھی ایگزسٹ کرتا ہے، افغان عوام میں بھی ایگزسٹ کرتا ہے. اینٹی پاکستان یا اینٹی طالبان گروپ جو افغانستان میں جنہوں نے پچھلے 20 سال طالبان کے ساتھ جنگ لڑی ہے، اس سے پہلے بھی وہ ان کے ساتھ جنگ لڑ، وہ ختم تو نہیں ہو گئے نا. اگر وہ ختم ہو چکے ہوتے یا انہوں نے تسلیم کر لیا ہوتا کہ ہم طالبان کی حکومت کو تسلیم کرتے ہیں، پاکستان نے بڑی ہماری مدد کی ہے، وہ چیزیں، اس چیزوں کو دیکھتے ہوئے اگر میں یہ کہوں کہ وہ ایلیمنٹ ابھی تک افغانستان میں ایگزسٹ کرتا ہے، ایک. دوسرا آئی ایس آئی کے، یہ بھی ایک ایلیمنٹ ہے جو افغانستان میں ایگزسٹ کرتا ہے. اور جس صوبے کا آپ نے نام لیا نورستان، کنڑ، یہ علاقہ ان کا ہمیشہ سے ان کا گڑ رہا ہے. اور اسی علاقے میں ٹی ٹی پی کی بھی پریزنس یا وہاں پر شیلٹر، یہ بھی ہم سب کے سامنے بات واضح ہے، یہ حقیقت ہے. اور اس کے ساتھ ایڈجسٹنٹ علاقہ پنشیر کا علاقہ ہے. یہ وہ علاقہ ہے جہاں سے طالبان کے خلاف احمد شاہ مسعود لڑتے، کا بالکل انفلوئنس جی کافی وہ لڑتے رہے ہیں. اس کے بعد امر اللہ صالح وہیں گئے تھے، احمد مسعود نے بھی وہیں سے ایک قسم کے جہاد کا اعلان کیا تھا، لیکن حال تو وہ ختم ہو چکا ہے وہاں پر اس طرح کا. لیکن وہ اینٹی طالبان، اینٹی پاکستان سیگمنٹ جو اس عوام کا ہے یا ان لوگوں کا ہے، وہ وہاں ایگزسٹ تو کرتا ہے. ایک چیز اس کو آپ کو دیکھنا پڑے گا. تو یہاں سے سپورٹ بیس مل سکتی ہے، ناٹ ایٹ بیہسٹ آف دی گورنمنٹ. ٹھیک ہے، حکومت کی طرف سے تو کوئی سپورٹ. اور دوسری بات یہ کہ افغان طالبان کی حکومت کتنی طاقتور ہے، جی بالکل کتنا ان کا کنٹرول ہے پورے افغانستان کے اوپر سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے. اس لیے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کنٹرول ہے. کنٹرول کو ہم کس طریقے سے دیکھتے ہیں، کیا چیز دیکھتے ہیں؟ تو وہ فورس تو ابھی تک آپ دیکھ رہے ہوں گے، وہ روز نئی کی نئی فورس ایمرج ہو رہی ہوتی ہے، وہ لوگ اس میں بات کر رہے ہوتے ہیں، یا ان کی پاسنگ آؤٹ پریڈ ہو رہی ہوتی ہے، اس طرح کی چیزیں چھوٹی چھوٹی ہو رہی ہیں. لیکن ایز سچ ان 6 مہینوں میں، 6 سے 7 مہینوں میں، اگست سے ابھی تک 8واں مہینہ شروع ہونے والا ہے، اس میں کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا سیکورٹی اپریٹس کسی سٹیبل ملک کی طرح ہوگا؟ اگر میرا ذاتی خیال ہے نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ اس کے لیے آپ کو لاکھوں کی تعداد میں سیکورٹی فورسز چاہیے. صرف جو پچھلی افغان حکومتیں 2 گزری ہیں، کرزئی صاحب کی اور غنی صاحب کی، 3.5 لاکھ سے اوپر سیکورٹی فورسز تھیں. اے این پی، افغان نیشنل آرمی، اے این اے اور ان کی افغان نیشنل ایئر فورس، یہ
3-4 और ऑफ कोर्स नेशनल पुलिस, ये सारे मिल के 3.5 लाख से ऊपर थे। तो क्या हम समझते हैं या कि अफगानिस्तान में आज तालिबान के नीचे 3.5 लाख, चलें 3.5 लाख छोड़ें, 2.5 लाख, 2.5 लाख भी छोड़ दें, 1.5 लाख पे आ जाएं, तो क्या 1.5 लाख के करीब उनका सिक्योरिटी अपरेटस है? मैं समझता हूँ नहीं, अभी नहीं हुआ। फिर उनका जो एडमिनिस्ट्रेशन और सिक्योरिटी फोर्सेस का निज़ाम है, क्या वो किसी स्टेबल कंट्री के निज़ाम से हम उसको कंपेयर कर सकते हैं? अपने निज़ाम से हम उसको कंपेयर कर सकते हैं। पाकिस्तान का तो बड़ा अच्छा निज़ाम है फिर भी। लेकिन सर ये बात आपकी बिल्कुल सही। जी जी प्लीज। तो अच्छा, मैं इसको एंड करते हुए कि इन दोनों फैक्टर्स को सामने रखते हुए अगर मैं कहूं कि वहां पर टीटीपी के जो एलिमेंट हैं उनको लोकल सपोर्ट, जो वहां की आबादी है, एंटी सपोर्ट, और फिर उनके खिलाफ कौन ऑपरेशन करेगा और क्यों ऑपरेशन करेगा, इसलिए कि वो तो अपने मसाइल में डूबे हुए हैं। वो पश्तो में जो हम कहते हैं ना, अखपलो खिलो की डूबती, अपने पसीने में डूबे हुए हैं। तो वो मेरा काम तो बाद में करेंगे, पहले तो वो अपने आप को सेटल डाउन करने की कोशिश करेंगे। और हाँ, वो हमें ये सपोर्ट दे सकता है कि उनको अगर कोई इंफॉर्मेशन आती है वहां से इस तरफ की, तो वो हमारे साथ शेयर कर रहे हो। मैं ये समझता हूँ कि ये वजूहात हैं कि अफगानिस्तान में वो ठहर रहे हैं, और बॉर्डर कंट्रोल तो उनके पास है ही नहीं है। बड़ी सिंपल सी बात है। हाँ। अच्छा सर, एक चीज मतलब हमने देखा सर, बॉर्डर में जिस वक्त वो ट्रक चढ़ाए गए, हमारे जो फेंसिंग के लिए पोल्स लगाए गए थे, या जो पहले जी जी फेंसिंग हुई हुई, सर उसके ऊपर बाकायदा ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब ने कहा कि नहीं, ये बॉर्डर अभी ये डिस्प्यूट सॉर्ट आउट नहीं हुआ और ये ड्यूरेंट लाइन है और हम इसको नहीं मानते। और उन्होंने वही बात की जो अशरफ गनी साहब या हामिद करजई साहब करते थे, वही बात सेम उन्होंने की। तो सिर्फ ये वाली चीज है, एक तो ये चीज होगी। दूसरी सर, फिर जिस वक्त उन्होंने टेक ओवर किया, हमें ये भी पता था कि उनके पास सर एक प्रोफेशनल आर्मी उनके पास नहीं है, बाकी चीजें भी, बड़े सारे मसाइल। लेकिन इसके बावजूद हमने पता नहीं क्यों अज्यूम कर लिया कि जी अभी हमारा ये वाला जो बॉर्डर है, वेस्टर्न बॉर्डर, ये बड़ा सिक्योर हो जाएगा, हमें फिर जो 2.5-3 लाख फौज हमने लगाई हुई वो हमें नहीं लगानी पड़ेगी, सिर्फ हमने फोकस करना होगा ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर। तो ये क्या हमने मिसकैलकुलेशन की थी, क्या वजह थी सर? दो चीजें, पहले आपके इस सवाल की तरफ आ जाता हूँ, ये जो बॉर्डर के ऊपर या हमने जो अज्यूम किया। एक तो मैं हमेशा वो कहते हैं व्यू कहूँ कि हम जल्दी में बड़े होते हैं, जो आपसे अक्सर कहता होता हूँ। हमने गैर जरूरी तौर पर ये एक्सपेक्टेशंस बांध ली कि अभी अफगानिस्तान में हमारी पॉजिटिव तरीके से देखने वाली हुकूमत आ गई है, इसलिए वहां से हमें कोई मसाइल नहीं होंगे, और वो चीज़ों को पहले इन चीज़ों को करना शुरू करें। वही जो मैं पहले बात कर रहा था कि उनकी प्रायोरिटी को देखना पड़ेगा। उनकी प्रायोरिटी इस वक्त टीटीपी नहीं है, उनकी प्रायोरिटी शायद आईएसआई के भी ना हो। उनकी प्रायोरिटी इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर एक सिक्योरिटी तो वो ले आए हैं, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन और उनकी इकोनॉमी, ताकि वो सस्टेन कर सकें अपनी आवाम को। वो जो ये चाहते हैं कि अपने आप को पॉपुलर करें, वो उस चीज़ की तरफ पहले देखेंगे, अपने सिक्योरिटी अपरेटस को इम्प्रूव करने के लिए पहले देखेंगे। बाद में वो देखेंगे कि उनके इलाके में अगर कोई इस किस्म के आईएसआई के हो गया, तालिबान टीटीपी वाले हो गए, या आईएमयू हो गया, या ईटीआईएम, या हरकतल, जो भी नाम हम इनको देते हैं, हरकतल अंसार वटेवर, फिर वो इसकी तरफ देखना शुरू करेंगे। तो पहली हमारी जो एक्सपेक्टेशन थी, वो मेरा ख्याल है, मैं उस वक्त भी कहा करता था कि अभी बहुत जल्दी कर रहे हैं हम लोग, हमें उनसे ये एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए, पहली बात। दूसरी, इसी में जो हम सोच रहे थे कि हम वहां से फौजें उठाएंगे, देखें फखर, ओवरनाइट चीजें नहीं होती हैं, महीने भी नहीं, इसमें सालों लग जाते हैं। अफगानिस्तान का जो जो टीटीपी का सेगमेंट है, टीटीपी का जो स्लीपर सेल है, टीटीपी के वो लोग जिनको हम नहीं जानते अभी तक, बिकॉज डिजिटाइज्ड फोर्स नहीं है, हमें नहीं पता कि मिस्टर एक्स तालिबान का सिंपैथाइजर है, तालिबान का एबेटर है, या तालिबान का फाइटर है। टॉप टीयर के लोगों को जानते होंगे, सेकंड को जानते होंगे, थर्ड टीयर के लोगों को, लेकिन हो सकता है हम उन सोल फाइटर्स को
نہ جانتے ہوں, جن کے بارے میں علم نہ ہو, اور وہ آتے جاتے ہوں. دوسری طرف ایک یہ بھی وجہ ہے. اور دوسری بات وہی جو آپ نے آخری کہی کہ ہم وہاں سے وہ فورسز کو ادھر شفٹ کر پائیں گے, نہیں, فی الحال ہمیں اس چیز کے اوپر سوچنا بھی نہیں چاہیے جب تک کہ آف کورس ہم افغانستان کو, ان کے بارڈرز کو ان کے ساتھ مل کے ایک میکنزم نہیں بنا لیتے جہاں پر بارڈر کنٹرول ہو. اس لیے کہ اس گیم میں صرف پاکستان افغانستان انوالو نہیں ہے. یہ دیکھیں, ہزیمت اٹھائی ہے امریکہ نے, اور جاتے جاتے اور اس کے بعد بھی وہ یہاں سے نکلے گا نہیں. وہ کسی نہ کسی فارم میں, کسی نہ کسی شیپ میں اس ریجن میں رہنا چاہے گا. اس لیے کہ جو گلوبل پاورز ہوتی ہیں وہ اپنا انفلوئنس اس طرح چھوڑ کے نہیں جاتی. جو مرضی ہو جائے, طالبان امریکن چلے تو گئے تھے 1990 میں جب رشیا وہاں سے نکل گیا تھا, سوویت یونین, لیکن اس کے بعد کیا ہم نے دیکھا نہیں کہ وہ دوبارہ آئے. ایران سے کیا ان کے انٹرسٹ ختم ہو گئے ہیں؟ کیا چائنا کی کنٹینمنٹ ان کے آبجیکٹو میں نہیں رہی؟ کیا رشیا کو وہ ابھرتی ہوئی پار سامنے رکھتے ہوئے اس کو وہ روکنا نہیں چاہیں گے؟ یہ سارے مقاصد ان کے آج بھی ہیں اور رہیں گے. تو ان مقاصد کو پورا کرنے کے لیے ان کا ان علاقوں میں کسی نہ کسی طرز پہ, چاہے وہ انٹیلیجنس کی پریزنس ہو, چاہے وہ سبورژن کے طریقے ہوں, چاہے وہاں پر انفلوئنس کا ہو, چاہے اکنامک انفلوئنس, اکنامک ٹولز کا استعمال کرنا ہو, ان ساری چیزوں کے ساتھ ملٹریلی وہ نہیں آئیں گے ابھی, اس لیے کہ ان کی آبجیکٹو ملٹریلی وہ حل نہیں کر پائے اور فرنٹ کھل گئے ہیں. ابھی وہ شاید یہ چاہیں گے کہ اس کو کسی طریقے سے کسی اور کی گود میں گرنے نہ دیں افغانستان کو. میں یہ سمجھتا ہوں. اچھا سر, ایک چیز اور ہے, اس وقت اگر ہم افغان عوام کی بات کر لیں تو افغان عوام بڑے کریٹیکل سچویشن سے گزر رہے ہیں. تقریباً کچھ دن پہلے مجھے کسی نے ایک رپورٹ بھیجی کہ بچوں کو وہ لوگ بیچ رہے ہیں, بچیوں کو انفیکٹ وہ لوگ بیچ رہے ہیں پیسوں کے لیے. اس کی وجہ یہ کہ ان کے پاس کھانے پینے اور ان کا مطلب بڑا مسئلہ آ رہا ہے. یوکرائن وار کے بعد ایسا لگ رہا ہے کہ افغانستان کو بہت ساری جو دنیا کی بڑی طاقتیں ہیں جو ہیلپ کر سکتی تھی یا کچھ پیسے دے سکتی تھی یا ان کے اپنے پیسے ریلیز کر سکتی تھی, یو ایس کی بات کر رہا ہوں یا باقی لوگوں کی, سر ان کا ٹوٹلی جو فوکس ہے وہ شفٹ ہو گیا یوکرائن کی طرف. وہ صرف اور صرف یوکرائن رشیا یوکرائن رشیا یوکرائن رشیا یہ کھیل رہے ہیں. لیکن افغانستان ایسا نہیں کہ اس وقت اگنور کیا جا رہا ہے بالکل مکمل طور پر. بالکل, یہ آپ کو یاد ہو 2001 2002 2003 افغانستان کے اوپر نیٹو فورسز آئی تھیں جی, اور 2003 میں نیا سیکٹر کھل گیا تھا عراق. جی, اس وقت بھی یہی پرابلم تھی. امریکن کا جو فوکس تھا وہ چینج ہو گیا تھا, اور اس کے اوپر امریکن خود بولے ہیں. میں بھی کافی بار اس چیز پہ بات چیت کر چکا ہوں, لکھ چکا ہوں اس چیز کے اوپر کہ افغانستان میں طالبان کے دوبارہ ابھرنے کی ایک بہت بڑی وجہ ڈائیورژن آف دی امریکن ایفرٹس تھی, ڈائیورژن آف دی امریکن اکنامک ایفرٹس تھیں, ڈائیورژن آف امریکن فورسز جو انہوں نے عراق میں ڈپلوائے کر دی تھی. اگر وہ یہ ڈائیورژن نہ کرتے تو شاید افغانستان اس دوبارہ طالبان سے ریپلیس نہ کرنا پڑتا. یہی چیز آج بھی آ رہی ہے, آج بھی یہی ہوا ہے. ایک نیا سیکٹر کھلا ہے. رشیا نے دنیا کو دکھانے کی کوشش کی ہے کہ دے آر ٹو بی ریکن ود. ان کو سمجھنا چاہیے کہ ہم بھی ایک سپر پاور کے طور پر ہیں. آپ ہمیں ٹیکن فار گرانٹیڈ نہیں لے سکتے. امریکنوں کو اور نیٹو کو انہوں نے یہ کلیئرلی ریئلائز کرا دیا ہے کہ اٹس ناٹ دیٹ ایزی اے گیم ناؤ. اس صورت میں یورپ میں اور وہی بات, جب یورپ کے اوپر 10 ریفیوجی بھی جاتے ہیں نا تو ان کے پیٹ میں بہت سخت درد ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, لیکن جب میرے پاس 1 ملین بھی آتا ہے تو ان کو پرواہ نہیں ہوتی ہے. یہ جو سیولائزیشنز ہے نا, یورپین سیولائزیشن جی جی جی, اور
یہ جو وائٹ اور براؤن اور یلو اور بلیک کا کانسیپٹ ہے ٹون. یہ ختم نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ختم ہو سکتا. یہ انسان ہمیشہ سے اس کا شکار رہا ہے. وہ اپنے آپ کو سپیریئر گنتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ بلو آئیڈ وائٹ Exactly. اسکن پیپل آر ڈائنگ. Yes. تو یہ منافقت، ہپوکریسی کی یہ بڑی اچھی مثال ہے. اور سر یہ بھی میری اور کہا آپ تھا کی کہ یہ آنکھیں کوئی کھل جانی افغانستان اور چاہیے. سیرینز نہیں ہے، یہ کوئی افغانی اور سیرینز نہیں ہے نہیں ہے. جی. تو یہ میری اور آپ کی ابھی جو دماغ ہے نا اس کو کھول دینا چاہیے. ہمیں اپنے کان، ناک، آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے کہ یہ حقیقت ہے. رائٹ دس سر. از واٹ ان ایکچوئل ہاؤ دا ورلڈ آپریٹس. ایگزیکٹلی. سر آخری ایک سوال ہے بلوچستان کے حوالے سے، کیونکہ دوسری طرف ایران ہے، وہاں سے ابھی کچھ دن پہلے بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ جی انہوں نے شاید کوئی آپریشن کیا ہے اور شاید کچھ لوگ مارے، کیونکہ اس طرف بھی ان کے بلوچستان میں بھی کسی نہ کسی صورت انسرجنسی چل رہی ہوتی ہے، لیکن ہمارے سائڈ پہ بہت زیادہ ہے. اور صرف بھی تو ایک بہت بڑا دیکھنے کو مل رہا ہے کہ مطلب ہر ویک وہاں پہ کوئی نہ جی کوئی سیکورٹی فورسز کے اوپر اٹیکس ہو رہے ہیں اور باقی سویلینز بھی اس جی. میں کیجوالٹیز ہو رہی ہیں. سر کیا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت جو انڈین فیکٹر ہے ان وایا ایران آ رہا ہے کہ نہیں، یا صرف ایران، یو اے ای یا اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ کوئی سپورٹ کر رہے ہیں بی ایل اے کو یا جتنے بھی آرگنائزیشن ہیں پاکستان کے خلاف جو لڑ رہے ہیں؟ دیکھیں بلوچستان فیکٹر ہے کیا، پہلے یہ ہمیں تھوڑا سا دیکھ لینا چاہیے. جی سر. بلوچستان میں انسرجنسی ہے، اور انسرجنسی کس لیے ہے؟ وہ کہتے ہیں جو اپیرنٹ نظر آتا ہے سیپریشن والی انسرجنسی ہے، جی جی یا ہمیں اپنے حق نہیں مل رہے، حقوق نہیں مل رہے، ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے. اور اس کو ماضی میں دیکھنا پڑے گا تھوڑا سا. ماضی میں اس کی سپورٹ کہاں سے ہوتی رہی ہے؟ ماضی میں اس کی سپورٹ دو جگہوں سے ہوتی رہی ہے. یا تو ایران کی سائڈ سے ہوتی رہی ہے، جی اور اس سے زیادہ انڈیا کی سائڈ رہی ہے. جی بلوچ نیشنلسٹ کو سپورٹ کرنے والے یوز ہوئے کون کون؟ ایرانی لینڈ یوز ہوا، افغان لینڈ یوز ہوا ہماری نیبرہڈ میں. گلوبلی یورپ یوز ہوا، امریکہ یوز ہوا، اور مڈل ایسٹ یوز ہوا. وہاں پر یہ جو سیپریٹسٹ تھے یہ وہاں پر رہ رہے ہیں، آج بھی رہ رہے ہیں. سوئٹزرلینڈ میں بھی رہ رہے ہیں، امریکہ میں بھی رہ رہے ہیں، یو کے مڈل میں. ایسٹ میں بھی رہ رہے ہیں. ان کو فائنینشیل سپورٹ جو ان لوگوں کو ملتی رہی وہ ہاں یو کے میں بھی، تھینک یو، یو کے میں بھی یہ رہتے رہے. ان کو فائنینشیل سپورٹ کہاں سے ملتی رہی؟ ایک بڑی عام سی بات ہے. سوئٹزرلینڈ میں نہیں رہ سکتا، آپ بھی نہیں رہ سکتے ہیں. بالکل یہ بڑے بڑے تگڑے لوگ جو ہیں یہ بھی نہیں رہ سکتے ہیں بغیر. پھر ان کا ارننگ کیا ہے؟ یہ کہاں سے آتا؟ یہ فیملی وہاں پر رہتی ہیں، وہاں پر ایک لگژریس لائف یہ لوگ گزار رہے ہیں. تو ان کی ارننگ کیا ہے؟ کیا ان کے کوئی کاروبار ہے؟ کیا افغانستان میں واقعی سونا اگتا ہے اور یہ توڑ کے لاتے ہیں؟ تو اگر یہ چیزیں نہیں ہیں تو پھر ان کی سپورٹ کہاں سے آ رہی ہے؟ وہ سپورٹ مجھے تو بڑا کلیئر ہے. میں اس پہ میری کوئی دوسری رائے ہے ہی نہیں میرے پاس، اس لیے کہ میں نے اس پہ کام کیا ہے. وہ نہیں بہت سمپل آتی رہی ہے. ان کو سپورٹ، ان کی سپورٹ دیکھ لینا. وہاں سے ابھی کیا ہے، جو افغان فائٹر ہے وہ کس کو دیکھتا ہے؟ وہ اپنے لیڈر کو دیکھتا ہے. اور لیڈر کو جب وہ پیسے دیتا ہے، انڈیا جب پیسے دیتا ہے تو کس لیے دیتا ہے؟ اس لیے تو نہیں دیکھتا کہ وہ کہتا ہے یار برامدہ بوٹی بہت اچھا آدمی ہے، اس کو بس وہاں پر یہ رہتا رہے. نہیں، وہ پیسہ، وہ ایفرٹ، وہ سپورٹ اس لیے دیتا ہے کہ اس سے وہ کچھ چاہتا ہے کہ آپ یہ کریں. وہ جو کرنا ہے وہ کس نے کرنا ہے؟ وہ فورسز آن گراؤنڈ نے کرنا ہے. تو وہ جو گراؤنڈ پہ لڑنے والے ہیں ان کو اگر کسی چیز کی ضرورت ہے، ویپن کی ضرورت ہے، شیلٹر کی ضرورت ہے، ایمونیشن کی ضرورت ہے، کھانے پینے کے لیے، فیملی کے سپورٹ کے لیے پیسے کی ضرورت ہے، تو وہ اس کو لیڈرشپ دیتی ہے. اور وہ لیڈرشپ پیسہ وہ کہاں سے لاتی ہے؟ وہ وہیں سے لاتی ہے. ایک تو یہ والا اینگل ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات آپ نے کی ایران سائڈ پہ. ایران کے اندر انسرجنسی اس طرح کی نہیں ہے جس طرح ہمارے پاس ہے. ایران میں جو سیستان بلوچستان ہے وہ بڑا سپریسڈ ریجن ہے جو انہوں نے سنبھالا ہوا ہے. سنی
पॉपुलेटेड है वो वाला जो बलूचिस्तान सिस्तान है, जी, जी। शिया डोमिनेटेड कंट्री है ईरान। तो जी, उनके अपने इंटरेस्ट हैं, उन्होंने अपने उस शेल्टर को बचाना है। फिर अनफॉर्चुनेटली एक सेक्टेरियन डिवाइड है, हाँ, ये भी, इसको भी एक्सप्लॉइट किया जाता है। ये इतनी सिंपल चीजें नहीं है जो अपेरेंटली नजर आती हैं, राइट। अंदरूनी तौर पर ये बड़े कॉम्प्लिकेटेड इशू हैं। हमारे और ईरान के ताल्लुकात को इतने अच्छे कभी नहीं रहे हैं। एग्ज़ैक्टली। अच्छे से मुराद ये है कि जहां पर हम एक दूसरे को कोई ना कोई छोटी मोटी एलिगेशन ना चल हुँ, रही हो हुँ, बॉर्डर हुँ। के ऊपर, और खैर ये कोई नई बात नहीं है, दुनिया जी, के तमाम ममालिक में होता रहता है। हाँ, उस स्टेज पर हम कभी नहीं गए कि हम एक दूसरे को एनिमी स्टेट डिक्लेयर करें, लेकिन ओके। हम एक दूसरे के ऊपर एलिगेशंस लगाते रहे हैं। राइट, बिल्कुल सही है सर। टाइम क्योंकि हमारे पास ख़त्म है, हालाँकि इंटरनली क्या चीज़ें हैं जिसकी वजह से हम बलूचिस्तान को अभी तक मतलब अभी एक जी, प्रेस क्लब के सामने तकरीबन 1 महीने से लोग बैठे हुए हैं। हफ़ीज़ बैठे बलोच हुए साहब हैं। को उठाया गया है, मैं खुद भी 2 दफ़ा जा चुका हूँ, ईमान मज़ारी बैठी हुई हैं। सर इस तरह की चीज़ें भी तो एक बहुत बड़ा असर है। जी मैं बिल्कुल। बिल्कुल इसको एक्सक्लूड नहीं करता कि सर इंटरनेशनल पावर्स गेम्स नहीं खेलती। मैं बिल्कुल आपकी इस बात से एग्री करता हूँ। लेकिन सर ये वाली चीज़ें भी कुछ हमारी अपनी इंटरनल मसाइल भी ऐसे होते हैं कि उसके जी, ऊपर हम तेल डाल रहे होते हैं, क्योंकि लाज़मी सी बात है वो सिर्फ़ पैसे से तो सर ये काम नहीं हो सकता, मेरा ख़्याल ये है। कोताहियां हैं, हमारी जी, जितना कोताहियां हैं मर्ज़ी फखर। ज़ोर हम लगा लें। हाँ, हमारी कोताहियां हैं, हमारी कोताहियां हैं। हमने इसको पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली जी, और डेमोग्राफिकली हैंडल नहीं किया सही। इसमें कोई दो राय नहीं है। क्यों एक इंसर्जेंसी उस स्टेज पर पहुंच गई है कि जहां पर, या क्यों ये डेप्रिवेशन क्यों आ रही है, इसमें पॉलिटिकल ग्रुप्स का बहुत बड़ा फॉल्ट है। राइट, जो जो ऑल्दो देखें, फोर्सेस कब जाती हैं, फोर्सेस तब जाती हैं जब सिविल एडमिनिस्ट्रेशन फेल हो जाती है। फोर्सेस राइट, पहले नहीं जाती हैं, एफसी पहले नहीं जाती है। पहले सिविल एडमिनिस्ट्रेशन का, पुलिस का, वहाँ की जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी जो छोटी वाली होती हैं, जिसको हम पैरामिलिट्री फोर्सेस कहते हैं, पहले उनका काम होता है उन मसाइल को हल करना, राइट। उन इलाके के लोगों को उस पॉलिटिकल मेन स्ट्रीम में लाना। तो ये सियासतदान, जो मेरी लीडरशिप से मुराद हमारे सियासतदान हैं, जी, जो बिल्कुल। जो इस चीज का जिम्मा उठाते हैं, उनके एग्ज़ैक्टली। जिम्मे है ना। देखिए, बलूचिस्तान में डेवलपमेंट सिक्योरिटी फोर्सेस का काम नहीं है। राइट, बलूचिस्तान में इंसाफ देना सिक्योरिटी फोर्सेस का काम नहीं है। राइट, बलूचिस्तान में तालीम देना, सेहत देना, उन लोगों के मसाइल को हल करना, ये हमारी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन, सिविल ब्यूरोक्रेसी, जजेस जो वहाँ पर इंसाफ देते हैं, और सबसे ज़्यादा जो आपकी सियासी क़यादत है, ये एग्ज़ैक्टली। उसका काम है। अगर उन्होंने डिलीवर नहीं किया तो उनकी गलतियां हैं ये, उनको इसके लिए जवाबदेह होना चाहिए, फौज एब्सोल्युटली को भी राइट सर। होना चाहिए। हाँ, एग्ज़ैक्टली मैं सर, उनको बिल्कुल ये नहीं कहता कि ये उनके साथ ज्यादती हुई होगी तभी वो शख्स खड़ा हुआ है। दो चीजें हैं, आप मुझे तब खड़ा कर सकते हैं अपने मुल्क के खिलाफ जब मेरे पास मुल्क से बदला लेने के लिए कोई वजह हो। एग्ज़ैक्टली। फिर मैं क्या करता हूँ, फिर मैं उस शख्स को देखता हूँ जो मुझे सपोर्ट कर सकता है, उसकी सपोर्ट से मैं, और वो शख्स मुझे इसलिए सपोर्ट करता है कि उसने अपने बड़े ऑब्जेक्टिव को एग्ज़ैक्टली। देखते हुए मुझे बहुत इस्तेमाल करना है, और बहुत मेरी उस कमजोरी को सामने रखते हुए वो मुझे उठाता है और सामने पिच कर देता है। एग्ज़ैक्टली। लेकिन अगर मैं अपने बड़ों से खुश हूँ, मैं अपने मुल्क से खुश हूँ, हुँ, मुझे हुँ। यस। इंसाफ मिल रहा है, मुझे अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं इकोनॉमिक, मेरे बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं, मुझे तमाम सहूलियात मुयसर हो रही हैं, तो मैं कभी हुकूमत के खिलाफ नहीं खड़ा होऊंगा। एब्सोल्युटली राइट सर, बिल्कुल ये वाली बात कि इतनी सारी गलतियाँ हुई, लेकिन अनफॉर्च्यूनेटली सर अभी भी 2022 में भी अभी उन गलतियों से हम नहीं सीख रहे हैं। नहीं कोई सीख पा रहे। पॉलिटिकल आदमी सर उन लोगों के पास अभी एक श्री मज़ारी साहिबा आई थी और वो भी मेरा ख्याल 15-20 दिन पहले उनके फादर से मेरी मुलाकात हुई। मसला सिर्फ ये, मैं ये नहीं कहता, मैं उन लोगों से भी मैंने कहा, मैं और उन लोगों ने भी मुझे कहा, मेरे बलूचिस्तान के बहुत सारे दुख कहते जिसमें गलतियाँ हैं, हम उसको कभी नहीं कहते कि आप उसको कानून के कटघरे में ना लेके आएँ। लेकिन सही जो कह रहे नहीं है, तो सर आप उसको बगैर किसी उसके गायब करके और ये चीज़ें अनफॉर्च्यूनेटली वो हमारे खिलाफ
پھر لازمی سی بات ہے وہ پھر فورسز اور ساری چیزیں، آپ نے بہت اچھی بات اینڈ میں کی کہ بدلہ لینے کے لیے پھر وہ کچھ بھی کرتا ہے جب ان کے اپنے سر پہ کوئی چیز آتی ہے. اور بلوچ اور پشتونوں کی یہ ایک ہسٹری رہی ہے، اچھی ہو یا بری ہو، لیکن افسوس کے ساتھ یہ چیزیں پھر وہ لے کے چلتے ہیں. تھینک یو ویری مچ سر کہ آپ نے شو کو جوائن کیا، اینڈ تھینک یو ویری مچ فار شکریہ واچنگ بہت بہت. ڈیبیٹ وتھ فخر یوسف زئی. کسی اور ڈیبیٹ میں پھر ملتے ہیں. ٹیک کیئر اینڈ بائے. تھینک یو فخر.